कुरान मजीद आसमानी किताब है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया। यही वजह है कि 1400 बरस से ज़ायद अरसा गुजर जाने के बावजूद भी इसका एक एक हर्फ इसी तरह आज भी महफूज है जैसे वह नाजिल हुआ था। कुरान मजीद ही मुसलमानों की सच्ची और सही रहनुमाई करता है। मुसलमानों की कामयाबी और नाकामी सब कुरान मजीद से ही वाबस्ता है। मुसलमानों को क्या बोलना है, क्या करना है, इन तमाम चीज़ों का दर्श भी कुरान मजीद ही देता है। कुरान मजीद ही एक ऐसी किताब है जिसमें तमाम मसाइल का हल भी है, मगर आज कुरान से दूरी ने मुसलमानों को शदीद नुकसान पहुंचाया है। इनमें तरह तरह के गुमराहियां फैल गई हैं। अनपढ़ मुसलमानों में तोहम परस्ती का रिवाज पाया जा रहा है। तालीम याफ्ता मुसलमान मगरिबी तहजीब व अफकार से मरूब हो गया है। इनमें ईमानी जज्बा सर्द पड़ गया है और हालात से मुकाबला करने की कुव्वत भी कमज़ोर पड़ गई है। हालात को समझने और मसाइल को हल करने की बसीरत इनमें बाकी नहीं रही। शिर्क, बिद्दत और अलहाद को उम्मत के अंदर घुसने का रास्ता मिल गया है। मुसलमान दीन के तकाज़ों से गाफिल हुए और अपने जिम्मेदारी को भी फरामोश कर बैठे हैं। जमात इस्लामी हिंद की जानिब से इन बातों का ख्याल रखते हुए 14 से 23 अक्टूबर 2022 तक रुजूल कुरान के नाम से कुल हिंद में बड़े पैमाने पर मुहिम चलाई जाएगी। जमात इस्लामी हिंद के अमीर हल्का मौलाना अब्दुल रफीक ने कहा कि इस मुहिम का खास मकसद ये है कि मुसलमानों का कुरान से रिश्ता मजबूत हो। ये मुहिम वक्त का सबसे बड़ी ज़रूरत है क्योंकि आज के दौर में मुसलमान बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। 90% मुसलमान कुरान पढ़ते हैं मगर तर्जुमा समझ नहीं पाते। आज चारजानिब मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है क्योंकि ये कुरान की रहनुमाई से दूर हो गए हैं। इसलिए हमारी कोशिश है कि मुसलमानों का कुरान से रिश्ता जुड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइंदा 14 से 23 अक्टूबर कुल हिंद सतह पर रुजू इलल कुरान इस मौजू पर जमात इस्लामी कैंपेन मनाने के फैसला किया है। इंशाल्लाह बंगाल में भी ये कैंपेन ज़ोर शोर के साथ इंशाल्लाह मनाया जाएगा। हमने इस सिलसिले में अपनी जो तैयारी मुकम्मल कर ली है। हैंडबिल, फोल्डर, किताबचे हमने शाये किए हैं और तमामी यूनिट्स में हमने उसको पहुंचा दिए हैं। इस कैंपेन में इंशाल्लाह हम मुसलमानों से ये अपील करेंगे कि वो कुरान के पास आए और कुरान जिस अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजारने सुनाने की कोशिश आगाह करते हैं वो उस सिलसिले में अपने आप को पेश करें। जो हालात है आपको ये मालूम है कि हालात बहुत अच्छा नहीं है। हमारे बाहर की एक चैलेंज है, बाहर से हमें चैलेंज है, हमें अंदरूनी चैलेंज भी है। बाहर की जो चैलेंज है NRC हो या तलाक़ की मामला हो, पर्दा की मामला हो, मॉब लिंचिंग की मामला हो, बाहर की चैलेंज मुकाबला करने की जो कुव्वत है, कुव्वत कहाँ से आएगी? कुव्वत आने की हमारे पास वाहिद जरिया है कि हम अल्लाह की तरफ रुजू करें। हमें जो लोग टारगेट कर रहे हैं, हमें टारगेट इसलिए नहीं कर रहे हैं कि हम बहुत कमज़ोर हैं, बल्कि हमें लोग टारगेट इसलिए कर रहे हैं कि हम कुरान मानने वाले हैं। लेकिन हकीकत यह है कि हम कुरान मान नहीं रहे हैं। मुसलमान कुरान बहुत कम पढ़ते हैं। जो पढ़ते हैं वो तर्जमा के साथ नहीं पढ़ते, जो तर्जमा के साथ पढ़ते हैं वो उस पर अमल नहीं करते। हालात ऐसा है, इसलिए बख्तुई जैसे वाक़या हमारे सामने आता है कि लोग एक मुसलमान को जला देता है। हालांकि एक चींटियों को जलाने की इजाज़त नहीं इस्लाम में, लेकिन एक मुसलमान 10 मुसलमानों को जलाते हैं और उसके अंदर कोई बेचैनी पैदा नहीं होता है। हम इसको एड्रेस करना चाहते हैं कि हमारे ऊपर हम जो टारगेट के शिकार है कुरान की वजह से, मुसलमान है इसलिए हम टारगेट हो रहे हैं। इसलिए आप अपने जो हैसियत है, अपनी हैसियत को समझना चाहिए और हमारे जो कमज़ोरी है, कमज़ोरी दूर करना चाहिए। और लोग हमें जिस लिए हमें कमज़ोर करना चाहते हैं कि हम अल्लाह को मानते हैं, हम रसूल को मानते हैं, कुरान को मानते हैं, उसको आप और ज़्यादा अच्छा अंदाज में पकड़े तो आपको कामयाबी आएगी। हम मुसलमानों को इस सिलसिले में आगाह करना चाहते हैं। हम जैसे कि कुरान में मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरऔन के बारे में बात आई है और वाक़ई ऐसा ही है कि जो अल्लाह के साथ अपने आप को जोड़ा है वो जीता है। फ़िरऔन हमेशा हारा है। वक्त की फ़िरऔन मोदी हो या शाह हो वो भी हारेंगे अगर हम अपने मौक़िफ़ पर जमे रहें, डांटे रहें
اور اس کے اظہار ہمارے قول اور فعل سے کرتے رہیں۔ انشاءاللہ ہم اس مہم میں امت مسلمہ کو اس کی طرف رجوع کریں گے کہ آپ قرآن کی طرف آئے اور اپنے آپ کی جو ٹھیک کرنے کی اور باہر کی جو چیلنج ہے اس کو مقابلہ کرنے کی واحد ذریعہ ہے قرآن کو آپ ٹھیک ٹھاک پکڑیں، قرآن کی تعلیم پر اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں، فیملی لائف کو مینٹین کریں، اس حساب سے سماجی زندگی کو مینٹین کریں، پھر آپ کو انشاءاللہ جو آپ کی عروج ہے اللہ رب العالمین آپ کو وہ عروج عطا کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقوام ویضع بآخرین، اللہ رب العالمین اس کتاب کے ذریعے لوگوں کو اوپر اٹھاتے ہیں اور لوگوں کو نیچے بھی اتارتے ہیں۔ تو یہ حقیقت ہے کہ مسلمان جب قرآن کے ساتھ رہے، قرآن ان کی زندگی رہا، وہ عروج میں رہے، قرآن ان کی زندگی سے چلا گیا وہ جلیل ہو گئے۔ آئندہ بھی اگر ان کو عروج میں پہنچنا ہے، اپنے زندگی کی جو خوبصورتی ہے اس کو لوگوں کے سامنے پیش کریں تو قرآن کی مناسبت سے ان کی زندگی کو ذرا یہ سنانا چاہیے، قرآن کے حساب سے ان کی زندگی ڈھالنا چاہیے۔ ہم چاہیں گے کہ مسلمانوں اس سلسلے میں ان کی جو کمزوری ہے کمزوری کو پہچانیں، جانیں، ان کو محسوس ہو، احساس ہو اور اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ اس کے لیے مختلف پروگرام انشاءاللہ ہم کریں گے، سیمینار، سمپوزیم، علماء کرام کے ساتھ کنفرنس، پھر جو خطبہ جمعہ، ائمہ مساجد کے ساتھ مختلف ملاقاتیں، ریلیز، ٹیبلو انشاءاللہ ہم کریں گے، ساتھ ہی ساتھ ریلیاں بھی ہوں گے، پبلک پروگرام بھی ہوگا انشاءاللہ۔ جیسے آئندہ کل مغرب 8:15 سے رات کو قرآن کانفرنس ہے آن لائن، اس میں بھی مختلف مقطع فکر کی علماء کرام شریک ہوں گے۔ ہم چاہیں گے کہ آپ اس کیمپین کو ایک مسلم ہونے کی حیثیت سے قرآن کے ساتھ مسلمانوں کو رشتہ جوڑنے کے سلسلے میں آپ سے ہم آپ کی جو صلاحیت ہے اور آپ کی جو ریچ ہے وہ ریچ کو آپ استعمال کریں اور آپ کی صلاحیت کے جو حصہ ہے وہ ایک بہترین اچھے کام میں آپ لگائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے وہ بہتر ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے، لوگوں کو سکھاتا ہے۔ اس سے بہتر کام دنیا میں اور کوئی نہیں ہے۔ آج کے پریس کانفرنس پہ ہم نے صرف مسلم بھائیوں کو بہنوں کو بلائے تھے تو وہ اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایک مسلم ہونے کی حیثیت سے، جماعت اسلامی ہونے کی حیثیت سے آپ چاہے تو کیجیے، اگر نہیں چاہے تو مت کیجیے، لیکن مسلم ہونے کی حیثیت سے آپ اس کام کو آپ کریں، اور یہ بہترین عمل ہے۔ ہم آپ کو اس کی طرف دعوت دیتے ہیں اور آپ سے ہم معاونت بھی چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں اس سلسلے میں معاونت کریں تاکہ یہ کیمپین اپنے جو مقصد ہے مقصد میں وہ کامیاب ہو۔ اللہ سے دعا ہے کہ انشاءاللہ جماعت کی کارکنان بھرپور کوشش کریں گے اور ہمیں امید ہے کہ آپ انشاءاللہ ہمیں بھرپور تعاون کریں گے۔ بنگال میں، لیکن بنگال جماعت اسلامی اپنے آپ کو اس طرح سے بنگال میں اسٹیبلش کیوں نہیں کر پائی، جبکہ اس کے لیے زمین یا مسلمانوں کی اچھی آبادی ہے، کہاں کمی رہ گئی؟ دیکھیے جماعت اسلامی تو اپنے طور پر کوشش کر رہی ہے کہ ان کے تنظیمی جو ڈھانچہ ہے وہ اچھے ہو، پہلے سے بہتر ہو، شاخوں کی تعداد بڑھے، ہم اپنے حساب سے کوشش کر رہے ہیں، لیکن جو مجبوری ہے ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہمارے بیس مسلم کمیونٹی ہے، مسلم کمیونٹی ہمارے بیس ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ جہاں بھی ہمارے شاخیں ہوں لوگ ہمارے ساتھ جڑے، وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارے۔ یہ ہماری بیسک آئیڈیا ہے اور اس آئیڈیا کا ہم فلوٹ کرتے ہیں لوگوں کے سامنے۔ لیکن مسلمانوں کے ایک بڑا حصہ جو کمیونزم کے ساتھ، کانگریس کے ساتھ، ترنمول کانگریس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور وہ قرآن سنت سے بہت دور اپنا جو یہ ہے بہت دور ہے، اس لیے ہمارے بات ان کے کان تک پہنچتے ہیں لیکن اتنا قوت کے ساتھ نہیں پہنچ پاتا۔ ایک تو وہ کمزوری ہے ہماری، دوسرا ہمارے یہاں کارکنان کی تعداد بھی پہلے کم تھے اور شاید ہم اتنا زیادہ کوشش نہیں کر رہے ہیں، ہمیں جتنا زیادہ کوشش کرنا چاہیے اتنا زیادہ ہم کوشش نہیں کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں اور کریں گے۔